बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भाइयों, बेटों और बेटियों, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो खास कर इस मौजू पर है कि खुदा गरीबों के लिए गरीबों को और जलील मत करो। खुदा के लिए गरीबों को और जलील मत करो। तो बहुत मेहनत से ये वीडियो आपके लिए बनाई गई है, इसलिए आपको चाहिए कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली अच्छी से अच्छी वीडियोस आपको मिलती रहें। तो चलो देखते हैं इस वीडियो में कि खुदा के लिए गरीबों को और जलील मत करो। किसी को दुख देकर, किसी को गम देकर, किसी को तकलीफ देकर सुकून की नींद सोने वालों, अपने ज़मीर का जनाजा पढ़ लो। तुम्हारा ज़मीर फौत हो चुका है। रोटी अमीर शहर के कुत्तों ने छीन ली, फाका गरीब शहर के बच्चों में बट गया। चेहरा बता रहा था कि इसे मारा है भूख ने, हाकिम ने यह लिखा कि जो कुछ खाकर मर गया। बादशाह के दरवाजे पर एक फ़कीर आया। फटे पुराने कपड़े इसने पहने हुए थे, इसका एक ही लिबास था, वो भी फट गया। जहां बादशाह के कुत्ते बंधे हुए थे वहीं पर आकर फकीर बैठ गया। कहता है कि बादशाह मुझे एक बात तो बता। बादशाह ने कहा कि कौन सी बात? तो फकीर ने कहा कि अगर तेरे दरवाजे पर अभी मैं मर जाऊं, बता कि तू मेरे साथ क्या सलूक करेगा। कहा बादशाह मिसाल के तौर पर अगर मैं तेरे दरवाजे पर अभी मर जाऊं, बता तो मेरे साथ क्या सलूक करेगा। बादशाह ने कहा कि तुझे कफन देकर दफन कर दूंगा। ये सुनकर फकीर की चीख निकल गई। फकीर रो कर कहने लगा कि बादशाह मेरे मरने के बाद जो मेरी मुर्दा लाश थामने के लिए मुझे कफन दोगे ना, वो आज ही दे दो ताकि मैं अपनी जिंदा लाश को तो उठा सकूं। बादशाह मेरे मरने के बाद तुम्हारा कफन किस काम का? कफन देना है तो आज ही मुझे दे दो, आज मुझे कपड़ों की अशद ज़रूरत है। हाय, जिस गरीब के बारे में मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मेरी उम्मत सर उठाकर चलना, हमने इस गरीब का सर मट्टी में मिला दिया। हमने इस गरीब को इतना रिस्वा किया, इतना जलील किया कि हमने इसका जीना हराम कर दिया। शादी के मौका पर तो हम जहेज अपनी बेटी को देना होता है, लेकिन हम क्या कहते हैं, जहेज को चारपाई पर बिछा देते हैं, मोहल्ले में वाज लगा देते हैं कि आओ जी हमारी बच्ची का जहेज देखो। और नदान, तूने जहेज तो दिया अपनी बेटी को, लेकिन ये किसी को भी ख्याल नहीं आया कि जो बच्चियां जहेज देखने आई हैं, इन बच्चियों में से लवास बच्चियां भी मौजूद हैं। ये किसी को भी ख्याल नहीं आया जो बच्चियां जिसे देखने आई हैं, इन बच्चियों में इस गरीब बाप की बेटी भी मौजूद होगी, जो गरीब बाप अपनी बूढ़ी कमर पर बोरियां लाल लाद कर सुबह व शाम मजदूरी कर रहा है। अगर इससे पूछा जाए बाबा जी तुझे नींद नहीं आती, तो सुबह भी मजदूरी कर रहा है, शाम को भी मजदूरी कर रहा है, रात को भी मजदूरी कर रहा है, तुझे नींद नहीं आती? बाबा जी चीख कर कहते हैं कि बेटे चुप कर, मैंने अपनी बेटी के हाथ पीले करने हैं। हाय, लेकिन वो बदबख्त बाप क्या करे जिसकी बेटी को कोई कबूल करने के लिए तैयार ही नहीं है, इसलिए कि इसके पास जहेज नहीं है। कल तक जिस औरत की कीमत अशरफियों में लगती थी, आज उसकी कीमत जहेज से लगती है। हाय, ज़माना बदल गया है मगर इंसान नहीं बदला है। हमने औरत की नुमाइश इस तरह कर रखी है कि गरीबों का जीना महल कर दिया है। करोड़ों बार कुर्बान जाऊं अपने करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान पर कि मेरे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों गरीब के सामने अपनी दौलत की नुमाइश ना करना। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुहाबा यतीम बच्चे के सामने अपने बच्चों को प्यार ना करना, इससे यतीम बच्चे का दिल दुखेगा, इसको अपना मरा हुआ बाप याद आएगा। एक यहूदी ईमान ले आया, इससे किसी ने पूछा कि कौन सी बात तुझे इस्लाम की पसंद आई है कि तू ईमान ले आया है। तो उस यहूदी ने कहा, मियाँ एक ही जुमला कहा था मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जिसने मेरे दिल की दुनिया बदल दी। वो जुमला कौन सा था?
کہتا ہے کہ میرا ایک بچہ تھا، میں اس سے بڑی محبت کیا کرتا تھا، میں اس سے بہت پیار کیا کرتا تھا، ایک ہی بیٹا تھا، صبح و شام اسی کے ساتھ ہی میں رہتا تھا، آرام تھا، سکون تھا، سب کچھ تھا۔ ایک دن میں سویا ہوا تھا کہ میرا بچہ گھر سے نکل گیا، دور کسی میدان میں بچوں کے ساتھ کھیلنے چلا گیا۔ کہتا ہے کہ میں گھر سے نکلا، او بھائی میرا سکون کہاں چلا گیا، میرا بچہ کہاں چلا گیا؟ میں بھاگتا رہا، دوڑتا رہا، بچے کو تلاش کرتا رہا، مجھے بچہ نہ ملا، میرا بیٹا مجھے نہ ملا۔ آخر کار جب تھک ہار گیا تو میں موت مانگنے لگا کہ یا اللہ مجھے موت دے دے، جو میرا سکون تھا وہ تو نے چھین لیا، جو میرا قرار تھا وہ تو نے چھین لیا، اب مجھے موت ہی دے دے تو اچھا ہے۔ پھر ایک دم سوچ آئی کہ تھوڑی اور کوشش کر لیتا ہوں، ہو سکتا ہے بیٹا مل جائے۔ کہتا ہے کہ میں بھاگتا دوڑتا چلا جا رہا تھا کہ میرا گزر مدینے کی گلی سے ہوا، میں نے دیکھا کہ مسلمانوں کے نبی بیٹھے ہوئے ہیں، صحابہ ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں دوڑ کر گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، میں نے کہا حضرت میرا بچہ گم ہو گیا ہے، میرا ننھا بیٹا گم ہو گیا ہے، آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ میرا بچہ مجھے واپس کر دے۔ تو کہتا ہے کہ قبل اس کے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ دعا کے لیے اٹھتے تو وہاں صحابیوں میں سے ایک شخص بیٹھا تھا، اس نے کہا کہ میں نے اس کا بچہ فلاں بچوں میں فلاں میدان میں کھیلتے ہوئے دیکھا ہے۔ کہتا ہے جیسے ہی میں نے سنا تو میں دوڑ کر جانے لگا تو مسلمانوں کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آواز دی، بھائی میرے پاس آ۔ جب میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آیا تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، بھائی اپنے بچے کے پاس جا رہے ہو، باپ کے جذبات ہوتے ہیں، بچھڑا ہوا تیرا بیٹا ہے، جب بیٹے کے پاس جانا تو نام لے کر اسے پکارنا، بیٹا کہہ کر نہ بلانا۔ اس نے کہا حضرت میرا بیٹا ہے، اگر میں اپنے بیٹے کو بیٹا کہہ کر نہیں پکاروں گا تو اور کون پکارے گا؟ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، بھائی ساری زندگی بیٹے کو بیٹا کہہ کر پکارتے رہنا، مگر آج بیٹا نہ کہہ کر پکارنا۔ اس نے کہا کہ وجہ کیا ہے؟ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، میاں ہو سکتا ہے جب تو وہاں جا کر اپنے بچے کو دیکھے گا تو بچہ دوڑ کر تیرے پاس آئے گا تو اسے اپنے چھاتی سے لگائے گا، تو ہو سکتا ہے کہ ان بچوں میں سے کوئی یتیم بچہ بھی ہو، تو ہو سکتا ہے اسے تیرے جیسا پیار دیکھ کر اسے اپنا مرا ہوا باپ یاد آ جائے، کہیں ایسا نہ ہو اس بچے کی خوشی ایک دم غمی میں تبدیل ہو جائے۔ میاں بتا تو صحیح پھر اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ ساری زندگی اپنے بیٹے کو بیٹا کہہ کر پکارتے رہنا، مگر آج وہیں جا کر بیٹا کہہ کر نہ پکارنا۔ کہتا ہے بس اسی جملے نے میری دل کی دنیا بدل ڈالی۔ میں گیا، میں نے اپنے بچے کو بلایا، میں نے کہا اوئے ادھر آ۔ بچہ میرے پاس آ گیا، میں نے کہا چل چلیں، میں سیدھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں اپنے بچے کو لے کر آ گیا۔ آ کر میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم چومنے لگ گیا، میرا بچہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم چومنے لگ گیا۔ میں نے کہا میرے حضور، اے میرے قریبی نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھے کلمہ بھی پڑھا دو، اس لیے کہ جو نبی دنیا میں کسی امتی کو چھوٹی سی تکلیف دینا گوارا نہیں کرتا، وہ کل قیامت کے دن امت کو جہنم میں جاتے دیکھ کر کیسے گوارا کرے گا؟ ہرگز گوارا نہیں کرے گا۔ فرمایا اس تین بچوں کے سامنے اپنے بچوں کو پیار نہ کیا کرو۔ تو میرے بہن بھائیوں، بیٹوں اور بیٹیوں، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو ابھی تک اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں اور بیل کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ میری آنے والی اچھی سے اچھی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ چلو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔